अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रासिम खान और आप देख रहे हैं सवाल तो बनता है। वैसे तो मेरी आपसे मुलाकात हर हफ्ते के दिन होती है, पर आज एक स्पेशल रिपोर्ट के साथ आपकी पेश खिदमत हूँ, क्योंकि आज जो मौजू है मेरे पास वो इंतहाई अहम है, जो कि मेरे शहर कराची से रिलेटेड है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कराची शहर के नसीब इतना ज़्यादा ख़राब है कि इसे 1947 के बाद से अब तक वो हुकूक या वो मयार नहीं मिल सका जो उसका हक था। ये पाकिस्तान को चलाता है, मिनी पाकिस्तान कहलाता है। 70% रेवेन्यू देने वाला शहर आज बेयारो मददगार है। आज का सवाल बनता है कि लीडर कौन होता है, लीडर की शख्सियत क्या होती है और लोग उसके पीछे क्यों आते हैं। दुनिया में जो अजीम लोग लीडर बने उनके पीछे लोग क्यों चले और लोगों ने उनको क्यों फॉलो किया, ये मैं आज आपको इस प्रोग्राम में बताऊंगा। और उस सब से जोड़ूंगा मैं आज के टॉपिक को, जो कि मेरा तरीक़ाकार है कि मैं तारीख़ी हवालों से करंट सिचुएशन को जोड़ता हूँ। दुनिया में बड़े बड़े लीडरान गुजरे, महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला, चर्चिल, मार्टिन लूथर किंग, इब्राहिम लिंकन, मदर टेरेसा, नेपोलियन बोनापार्ट, दलाई लामा, अलेक्जेंडर द ग्रेट। ये सब बड़े लीडर्स क्यों बने? क्योंकि इनके पीछे कुछ लोग थे, यानी इनकी कौमें, इनके फॉलोवर्स, वो किसी न किसी वजह से इनके पीछे रहे। उसमें एक नाम कायद आज़म का भी है, जो हमारे कायद हैं, जिनके पीछे हज़ारों लाखों मुसलमान एक आवाज़ पे लब्बैक कहते थे, जिसकी वजह से सियासी तौर पे हमने ये मुल्क हासिल किया। पर इन सब लोगों का जो कामयाबी का सबसे बड़ा सेहरा है वो लोग हैं जिन्होंने इनको फॉलो किया और इनके पीछे लग के अपनी मंजिल हासिल कर ली। हम महात्मा गांधी की बात करें या कायद आज़म की बात करें, इन्होंने अपनी नेशंस को एक आज़ाद मुमलिकत दिलाई। नेल्सन मंडेला ने सियाह फाम लोगों के लिए काम किया। मार्टिन लूथर किंग भी इन्हीं लोगों में शुमार होते हैं जिन्होंने सियाह फाम लोगों के हुकूक के लिए अमेरिका में आवाज़ उठाई। इब्राहिम लिंकन, उनके पीछे जो लोग या कौम लगी उसको जमहूरियत मिल गया। दुनिया की कामयाब तरीन डेमोक्रेसी अमेरिका है। दलाई लामा मजहबी तौर पे मोटिवेटेड इंसान है, आज अमन और इस्तेहकाम का चेहरा पहचाने जाते हैं। और एक शख्स तो इसमें इस लिस्ट में ऐसा है जिसका नाम अलेक्जेंडर है, जिसे हम फातेह आज़म कहते हैं, सिकंदर आज़म कहते हैं, जिसके पीछे लगने वालों ने तो पूरी दुनिया को जीत लिया। पर क्या वो लोगों का कमाल था या उसकी लीडरशिप का कमाल था? दरअसल उसकी लीडरशिप का कमाल था। अगर वो अच्छी लीडरशिप नहीं करता तो ये कौमें या ये लोग आज दुनिया में इतने मायानाज ना होते। इसका मतलब है हर कौम और हर तबके और हर एक कबीले को एक अच्छे लीडर या कायद की ज़रूरत होती है। तारीख में बहुत बड़े बड़े लीडर्स जो गुजरे, उनमें कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ बुराइयाँ होती हैं। इन्हीं अच्छाइयों और बुराइयों के साथ वो लीडर बनते हैं। सारे लीडर बहुत अच्छे भी नहीं होते और सारे लीडर बहुत बुरे भी नहीं होते। इस फहरिस्त में बहुत जालिम लीडरान के नाम नहीं, इसमें हिटलर सरे फहरिस्त है कि जो ऐसा लीडर बना जिसने अपनी कौम को भी दबा कर रखा और दुनिया के लिए भी अजाब बना रहा। पर जो सियासी तौर पर लीडर हैं, जिन्होंने सियासत में हिस्सा लिया और अपना नाम सियासत में पैदा किया, उनकी एक अलग मिसाल और अलग शिनाख्त है। आज हम अपने वतन अजीज़ में ऐसे ही कुछ सियासी लीडरान की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे अपने बानी कायद आज़म की बात करते हैं, जो इंतहाई डेमोक्रेटिक और बहुत ही ज़्यादा जमहूरियत पे यकीन करने वाले। उसके बाद लियाकत अली खान, जो एक डेमोक्रेटिक इंसान थे। भुट्टो साहब, बेनज़ीर साहिबा, नवाज शरीफ, ये सब डिक्टेटरशिप के साथ तो पले, पर आज इन सब का मानना ये है कि जमहूरियत सबसे बेहतर है। इनमें 3 इंसान जिन्होंने हमेशा जमहूरियत की बात की, उनको हमेशा इस मुल्क में गद्दार कहा गया। मैं शायद गलत हूँ या सही, तो मेरी तस्दीक कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। एक सबसे पहले बलूचिस्तान के वो बिलोच सरदार जिन्होंने हमेशा डिक्टेटरशिप के खिलाफ आवाज़ उठाई, वो गद्दार रहे। वो खान अब्दुल वली खान, जिन्हें हम बादशाह खान के नाम से जानते हैं, उन्हें भी हमेशा इसी बात के लिए गद्दार कहा गया कि वो कभी भी फौजी आमिर के साथ न रहे। एक इस कराची शहर के लीडर जिनका नाम अल्ताफ हुसैन है, वो भी इसी फहरिस्त में आते हैं जिन्होंने कभी डिक्टेटर का साथ नहीं दिया, ना तो डिक्टेटर की हिमायत हासिल की। हमेशा जमहूरी सिस्टम से इलेक्शन जीत के पार्लियामेंट तक गए, चाहे वो जैसे भी जीते हों, पर उनकी अक्सरियत या उनकी प्रेजेंस हमेशा जमहूरी और पार्लियामेंट में रही। मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में एक शेर पढ़ा था, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। जिन सामईन ने ये नहीं सुना उनके लिए ये शेर है कि जो तीर खा के देखा कमीगाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। ऐसे ही कुछ बानी तहरीक MQM अल्ताफ हुसैन साहब के साथ भी हुआ है। वो एक पॉपुलर लीडर थे पाकिस्तान की तीसरी बड़ी सियासी जमात को रिप्रेजेंट करते थे,
پر ان کا قصور یہ تھا کہ نہ تو وہ جاگیردار تھے، نہ زمیندار تھے، نہ کوئی انڈسٹریلسٹ تھے، وہ ایک متوسط طبقے کے انسان تھے جو ان کے پیچھے متوسط طبقہ لگا، خاص طور پہ کراچی کا اردو بولنے والا۔ پر جو انہوں نے 22 اگست 2016 کو کیا وہ ان سے پہلے کئی سیاسی لیڈروں نے کیا، پر جو کچھ الطاف حسین کے ساتھ ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے، کچھ ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ آج تو ان کے گھر کو شارٹ سرکٹ تک سے جلا دیا گیا۔ کیا یہ کسی لیڈر کے ساتھ کرنا زیب دیتا ہے کہ جبکہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی فالوئنگ ہو؟ پھر نہ صرف ان کو اس ملک کے مقتدر حلقوں نے سائیڈ لگایا بلکہ ان کی اپنی پارٹی جن کو انہوں نے پالا پوسا بڑا کیا، جن کو گراس روٹ لیول سے آج لیڈر بنایا، اسمبلیوں اور سینٹ کی سیٹیں دلوائیں، وہی ان کو آنکھیں دکھا کے غرانے لگے اور انہوں نے اظہار لا تعلقی کر لیا اپنے قائد سے۔ ارے یہی صرف نہیں کیا بلکہ انہوں نے تو اپنا کانسٹیٹیوشن بھی بدل دیا اور اس میں سے بانی اور قائد کا لفظ نکال دیا۔ اب مجھے ایک بات بتائیں، وہ کون سی تحریک ہے جو بغیر بانی اور بغیر قائد کے چلتی ہے؟ وہ کون سا گھر ہے جو بغیر باپ کے چلتا ہے؟ وہ کون سا گھر ہے جس کے اندر باپ یا سرپرست اعلیٰ نہ ہو؟ اگر ایسا گھر ہے تو اسے یتیموں کا گھر کہا جا سکتا ہے، اسے گھر نہیں کہا جا سکتا۔ اسی طرح بغیر لیڈر کے اگر کوئی پارٹی ہو تو اسے یتیموں کی پارٹی کہا جا سکتا ہے، پر پولیٹیکل پارٹی نہیں کہا جا سکتا۔ جیسے تیسے یہ سال تو گزر گئے، پر اب آج کے دن جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں یعنی 28 نومبر 2022 کو لندن کی ایک عدالت میں ایک کیس لگا ہوا ہے جو کہ الطاف حسین کے خلاف یعنی ان کے سابقہ ساتھی امین الحق صاحب نے دائر کیا، جس کے تحت وہ یہ کہتے ہیں کہ لندن میں موجود ایم کیو ایم کی 7 پراپرٹیز پہ ایم کیو ایم پاکستان کا حق ہے، اور وہ اس کے لیے کراؤن پروسیکیوشن کورٹ بھی چلے گئے جہاں پہ ان کے جو گواہان ہیں ذرا وہ بھی آپ ملاحظہ کریں، فاروق ستار صاحب جو کہ ایم کیو ایم پاکستان کے شدید خلاف ہیں، وہ وسیم اختر جو ہمیشہ پارٹی میں اس بات پہ اعتراض کرتے ہیں کہ صحیح طریقے سے پولیٹیکلی مینج نہیں کر رہی ہے ایم کیو ایم، اور وہ ندیم نصرت جنہیں ایم کیو ایم سے نکال دیا گیا الطاف حسین کی طرف سے، وہ امریکہ سے اسپیشلی صرف گواہی دینے آ رہے ہیں۔ آپ ذرا یہ دیکھیے کہ یہ کیا ہے، یہ کیا کس حد تک کا انہیں اپنے قائد سے بغض ہے، کیا کیا ہے ان کے قائد نے، ان کے ساتھ کیا کیا ہے، یہ معلوم کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ معلومات میرے پاس ہیں، وہ میں آپ کو وقتاً فوقتاً بتاتا رہوں گا کہ اندر کی نیوزز کیا ہیں اور یہ لوگ کیوں اتنے اپنے بانی کے خلاف ہیں، کیونکہ یہ جس اسٹرکچر کا حصہ رہے وہاں ان کا بانی بہت مضبوط تھا اور گراس روٹ لیول تک تھا۔ یہ نہیں چاہتے تھے، یہ ہمیشہ چاہتے تھے کہ ان کا بانی عوام سے ڈسلوکیٹ رہے اور ہمیشہ ان سے ڈسٹنس بنا کے رکھے تاکہ ان کی دکانیں چلتی رہیں، یہ ایم این اے ایم پی اے بنتے رہیں اور کوئی نیا چہرہ ایم کیو ایم پاکستان کا حصہ نہ بنے۔ اب یہ 7 پراپرٹیاں ہیں کس کی، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ بیسیکلی اس قانونی جنگ کے 2 پہلو ہیں جو کہ عدالت میں کیس ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو یہ ڈسکس کیا جائے گا کورٹ کے اندر کہ ایم کیو ایم کا اوریجنل کانسٹیٹیوشن کیا ہے، کیونکہ ایم کیو ایم لندن کا ماننا یہ ہے کہ یہ جو 7 پراپرٹیاں ہیں یہ ایم کیو ایم پاکستان نے پاکستان کے کسی فورم پہ ڈکلیئر نہیں کر رکھی، تو پھر یہ ایم کیو ایم پاکستان کی پراپرٹیز کیسے ہیں؟ بات بھی صحیح ہے، پر ایم کیو ایم پاکستان کا کہنا یہ کہ جو یہ ٹرسٹ بنا ہوا ہے یہ ایم کیو ایم پاکستان کی ملکیت ہے۔ اگر ایسا ہے تو یہ بھی ٹھیک ہے، پر یہ فیصلہ تو اب کورٹ نے کرنا ہے کہ وہ یہ کس کے حق میں کرتی ہے۔ پر ایم کیو ایم لندن کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب یہ پراپرٹیاں خریدی گئی اس وقت ایم کیو ایم پاکستان کا وجود ہی نہیں تھا۔ یہ ان کی بات بھی ٹھیک ہے، پر کیا کورٹ یہ سب مانے گی؟ اور اگر یہ مسئلہ اس سچوپن سے باہر نکل بھی جاتا ہے تو اس کا دوسرا حصہ ٹرسٹیز کے اوپر آ جائے گا کہ اس کے ٹرسٹیز کون ہیں، اور اس کے جو ٹرسٹیز ہیں وہ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، عامر لیاقت کے والد لیاقت حسین صاحب تھے جو سب سے پہلے اس کے ٹرسٹی تھے اور وہ اس دنیا میں نہیں موجود ہیں۔ اس کے بعد یہ پارٹی الطاف حسین کی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کی ٹیک اوورنگ الطاف حسین کے پاس ہی ہوگی، پر یہ کیسے ہے اور کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا یہ تو آنے والا وقت اور کورٹ ہی بتائے گا۔ آج کی پیشی کے بارے میں الطاف حسین کیا کہہ رہے ہیں وہ تو آپ ابھی اس ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے۔ ساتھیوں، میں آج 28 نومبر کی تاریخ ہے۔ آج سے میرا کورٹ میں ٹرائل شروع ہو رہا ہے، میں روانہ ہو رہا ہوں۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، حوصلے بلند رکھیے، ہر قیمت پر ڈٹ کر ہر سطح پر مقابلہ کرتے رہیں گے اور کبھی اپنے موقف سے اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ والسلام۔ یہ 7 پراپرٹیاں 12 ملین پاؤنڈ کی بنتی ہیں۔
सवाल यहाँ ये भी है कि MQM जैसी मुतवस्सित तबके की जमात 12 मिलियन की प्रॉपर्टीज बनाने में कामयाब कैसे हुई। इसके सवालों के जवाब अल्ताफ हुसैन को कोर्ट में देने होंगे और आवाम को भी देने होंगे, क्योंकि MQM के स्ट्रक्चरल सिस्टम के अंदर जो KKF यानी खिदमत खल्क फाउंडेशन, उसमें हर साल करोड़ों और लाखों रुपए ट्रस्ट के नाम पे जमा होते थे। क्या उस ट्रस्ट से वाकई में लोगों की फलाह बहबूद की गई, या जो लोग यहाँ मौजूद थे सिर्फ वही खाने पीने में मशगूल थे। अब तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या होने वाला है, पर MQM पाकिस्तान पुरउम्मीद है कि वो इन प्रॉपर्टीज को कंट्रोल कर लेगी। 3 अरब की ये प्रॉपर्टीज पाकिस्तानी मिल्कियत के मुताबिक MQM चाहती है उसको मिल जाए, और वो इसका पैसा लोगों की गरीब आवाम की फलाह बहबूद पे लगाए। आज से पहले MQM पाकिस्तान तो कभी किसी गरीब आवाम की फलाह बहबूद करते हुए देखा नहीं है पिछले 5 साल में हमने। हत्या कि अपने कराची शहर को भी ओन नहीं कर पा रही है, पर उसे ये इतनी भारी रकम की प्रॉपर्टीज चाहिए, वो भी लंदन की, ताकि वो लोगों का भला कर सके। अगर खैर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है कि MQM का देर आए दुरुस्त आए, अपने लोगों का ख्याल आ ही गया। ये था आज का प्रोग्राम। मैं इस हवाले से आपको अपडेट करता रहूंगा जो इसमें अपडेट होती रहेगी कोर्ट केस में। और मेरी तरफ से आपको आज के लिए अल्लाह हाफिज। फिर मिलेंगे हम अगले प्रोग्राम में। जब तक आप हमें देखते रहिए स्पीड 92 न्यूज़, और फॉलो कीजिए हमारा ट्विटर, फेसबुक और हमारा यूट्यूब चैनल। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।